नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन मोहतरम, मैं हूँ इरफान महमूद बर्क, जिसने फितना मज़यत पर लातदाद लानते बेचकर सच्चे दीन इस्लाम को कबूल कर लिया। नाज़रीन, आज आपने देखा कि एक वीडियो जो पूरी दुनिया के अंदर बड़ी तेज़ी से वायरल हुई, जिस वीडियो के अंदर दिखाया गया कि एक कादियानी जिसका नाम अब्दुल शकूर है, वो अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात कर रहा है, जिसमें उस मुलाकात के दौरान उसने पाकिस्तान के बारे में नाज़रीन मोहतरम इंतहाई हज़रा सराई की, इंतहाई झूठ से काम लिया, दजल व फ़रेब का मुजाहरा किया, जिसमें उसने बताया कि किस तरह हम पे पाकिस्तान के अंदर जुल्म किया गया, हमारे घरों को गिराया गया, जलाओ घराव किया गया, हमें इंतहाई सताया गया और वो 3 साल कैद काट के वो कहता मैं आया हूँ। नाज़रीन मोहतरम, ये इस वीडियो के ज़रिए से पूरी उम्मत मुस्लिमा बिलखसूस पाकिस्तानियों के में एक तशवीश की लहर दौड़ गई। ये क्यों हो रहा है ऐसा और उसने ऐसा क्यों किया? नाज़रीन मोहतरम, ये अब्दुल शकूर वो शख्स है कि जो इंतहाई करप्ट इंसान है। ये इसने इंतहाई ये 2 नंबर आदमी है। इसने पाकिस्तान के अंदर इसकी एक दुकान थी, जो उस दुकान में मैं भी कई बार गया, चनाब नगर साबिका अरबुआ के अंदर गोल बाज़ार में इसकी अहमदिया बुक डिपो के नाम से एक शॉप थी, जिस शॉप के अंदर नाज़रीन मोहतरम इसने इंतहा की गुस्ताखाना अमेज लिटरेचर बुक्स वो रखी हुई थी और वो मिर्ज़ा कादियानी की किताबें ये सेल करता था। ये बड़ा इनका कादियानियों का मोस्ट फेमस आदमी है। इसने वो गुस्ताखाना मवाद जिसको इसने अपने उस शॉप के ज़रिए से पूरे पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन इसने फैलाया और उस किताबों के अंदर माज़अल्लाह अल्लाह ताला की शान में गुस्ताखियाँ थी, अम्बिया अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखियाँ थी, असहाब रसूल को माज़अल्लाह गालियाँ थी, अहले बैत तहार की शान में गुस्ताखियाँ थी। तो इसको पाकिस्तान की अदालतों ने सज़ा दी, इसको 5 साल सज़ा दी। 5 साल के बाद इसने पूरी दुनिया के जो यूरोपीय यूनियन बिलखसूस उसके प्रेशर के ज़रिए से इसको पाकिस्तान की हुकूमत ने, इमरान खान की हुकूमत ने छोड़ा। अभी इसकी सज़ा 2 साल बाकी थी, 3 साल सज़ा काट के इसको छोड़ के अमेरिका भेज दिया गया। इसने अमेरिका में जाके, आप हैरान होंगे नाज़रीन के अमेरिकी सदर अमेरिका, जिसने पूरी दुनिया के अंदर मुजालिम के तूफान खड़े कर दिए, मुसलमानों को चुन चुन के मारा गया, मार रहा है। इस्लामिक कंट्रीज के साथ जो अमेरिका ने दहशतगर्दी, आलमी दहशतगर्दी का मुजाहरा किया, वो किसी से ढका छुपा नहीं है। इसमें हैरानगी की बात यह है कि कादियानियों का एक नुमाइंदा उसके पास जाता है। आप उस वीडियो में मुलाहिजा कर सकते हैं कि वो किस कदर इन्हमाक से, तवज्जो से, किस कदर वो दिलचस्पी से कादियानी अब्दुल शकूर की गुफ्तगू को मुलाहिजा कर रहा है। आप वो वीडियो में मुलाहिजा कर रहे हैं, जिसने पाकिस्तान के बारे में हर्जा सराई की, जिसने उम्मत मुस्लिमा के बारे में हर्जा सराई की। नाज़रीन, ऐसा क्यों हो रहा है? मैं आपके सामने एक बड़ा ही अहम हकीकत वो पेश करना चाहता हूँ। आगा शोरश कश्मीरी मरहूम ने ये बात अपने चटान के अंदर लिखी। वो कहते हैं कि जब मैं पाकिस्तानी सदर जुल्फ़िकार अली भुट्टो मरहूम से मैंने शहीद से मुलाकात की, तो मुझे भुट्टो मरहूम ने ये बात बताई। उसने कहा कि मेरे पास ये कौम की अमानत थी, इसको फर्स्ट टाइम मैं ज़ाहिर कर रहा हूँ, और वो ये थी कि जब मैं पहली बार अमेरिकी दौरे पे गया तो मुझे अमेरिकी सदर ने कहा कि मुल्क पाकिस्तान के अंदर कादियानी हमारा गिरोह है, इनकी ख़ास किस्म की निगहदाश्त करना, इनका ध्यान रखना, इनके सर पे दस्ते शफकत रखना। कहता है जब मैं दोबारा, भुट्टो शहीद ने कहा, जब मैं दोबारा अमेरिकी दौरे पे गया, मुझे दोबारा यही बात उसने कही। आप अंदाजा कर सकते हैं कि कादियानियों के सर पे आलम कुफर बिलखसूस अमेरिका आज किस लिए हाथ रखता है, जिस तवज्जो से वो बात सुन रहा है। और ये कादियानी, ये पाकिस्तान के बदतरीन गुस्ताख हैं, बदतरीन दुश्मन हैं। इनके बारे में कलंदर लाहौरी हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह तआला अलैह ने बड़ी ज़बरदस्त बात फरमाई थी। आपने फरमाया था कि लोगों, ये कादियानियत यहूदियत का चरबा है। कादियानी इस्लाम और वतन दोनों के गद्दार हैं। जिसने इस्लाम से वफा नहीं की, जिसने अल्लाह पाक से वफा नहीं की, जिसने अल्लाह के अंबिया अलैहिस्सलाम को गालियां दी, मिर्ज़ा देते हैं, इनकी किताबें आप पढ़ लें। और यही शकूर चश्मे वाला जो अब अमेरिकी सदर के पास जाके अपना रोना रो रहा है, ये पाकिस्तान के अंदर गुस्ताखाना किताबें प्रिंट करता हुआ, इसका जुर्म ये था, इस पे 295 सी लगी थी। इसको हमारे वकाला बिलखसूस गुलाम मुस्तफा चौधरी, उनकी पूरी टीम, खत्मे लॉयर्स फॉर्म की पूरी टीम ने इसको अल्हम्दुलिल्लाह सजा दिलवाई। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इसको पाकिस्तान की हुकूमत ने, इमरान खान की हुकूमत ने छोड़ा और इसको अमेरिका भेज दिया।
چونکہ میں نے آپ کے عرض کی کہ میں پہلے خود قادیانی تھا، اللہ نے کرم کیا مسلمان ہوا، ہمارے خاندان میں اب تک 50 سے زیادہ لوگ مسلمان ہو چکے ہیں الحمدللہ۔ میرے ہاتھ پہ سینکڑوں قادیانیوں نے اسلام قبول کیا، میری کتابیں پڑھ کے اب تک ہزاروں مرزئی الحمدللہ راہ راست پہ آ چکے ہیں۔ میں گھر کا بیدی ہوں ناظرین، میں آپ کو بتاؤں کہ قادیانیوں کی گٹھی کے اندر پاکستان کی نفرت ڈالی جاتی ہے، یہ پاکستان کی کبھی خیر خواہ نہیں ہو سکتے۔ جب میں خود مرزئی تھا تو ہمارے گھر والے پاکستان کے خلاف بد دعائیں کرتے تھے، یا اللہ پاکستان کو توڑ دے، پاکستان تباہ و برباد ہو جائے، پاکستان کو یا اللہ صفحہ ہستی سے مٹا دے اور یہ سارا کا سارا اکھنڈ بھارت بنا دے۔ میں نے ابھی کچھ عرصہ پہلے شہید سیالوی صاحب کو ایک انٹرویو کے اندر میں نے اس بات کا بھی انکشاف کیا، میں نے بتایا کہ یہ کس طرح قادیانی پاکستان کے اینٹی رول پلے کرتے ہیں، یہ کتنے بڑے پاکستان کے غدار ہیں۔ وہ پوری دنیا کے اندر میری وہ ویڈیو وائرل ہوئی، آپ اسے ملاحظہ کر سکتے ہیں، میں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بتایا یہ قادیانی وہ ہیں کہ جو پاکستان کے بارے میں بد دعائیں کرتے ہیں، ہم خود کیا کرتے تھے جب میں خود مرزئی تھا۔ ناظرین محترم، انہوں نے بانی پاکستان کا جنازہ نہیں پڑھا، صفح اللہ خان قادیانی پیچھے بیٹھا رہا اور وہ قائد اعظم کو در حقیقت کافر کہا گیا کہ میں کافر کا نماز جنازہ نہیں پڑھ سکتا۔ یہ قادیانی وہ غدار ہیں جنہوں نے لیاقت علی خان کے قتل کے پیچھے ان کا ہاتھ تھا، سکوتے ڈھاکا ہوا، ہر آنکھ پرنم تھی، ہر کلیجہ پھٹا ہوا تھا، ہر پاکستانی کا دل غموں سے چور چور تھا۔ ایسے حالات کے اندر قادیان کے اندر شہنائیاں بج رہی تھی، چنام نگر سابقہ ربوہ کے اندر مرزئی حلوے کی دیگیں تقسیم کر رہے تھے، اور یہ سکوت ڈھاکہ کے پیچھے بھی ایم احمد جو مرزا قادیانی کا پوتا تھا وہ اس کے پیچھے انوالو تھا، جو اس وقت پاکستان منصوبہ بندی کمیشن کا ڈپٹی چیئرمین تھا۔ اس نے یہ سارا تانا بانا بنا، اس نے مشرقی پاکستان کو مغربی پاکستان سے جدا کرنے میں انتہائی گھنونا اور خطرناک کردار ادا کیا تھا۔ قادیانیوں کا سائنسدان عبدالسلام قادیانی، جس نے ملک پاکستان کو نعوذ باللہ لعنتی سرزمین کہا تھا، یہ پاکستان کے غدار ہیں، اور اس کے بارے میں عبدالسلام مرزئی کے بارے میں محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب نے، ایٹمی سائنسدان نے یہی کہا تھا کہ جو اس کو ایٹمی جو اس کو جو نوبل پرائز سے نوازا گیا، یہ اس لیے نوازا گیا کہ یہ پاکستان کا غدار ہے، اس نے پاکستان کے ایٹمی نقشے کو امریکہ کو بیچا تھا۔ ناظرین محترم، یہ قادیانیوں نے جب خلافت عثمانیہ کی تباہی ہوئی انہوں نے جشن منایا، انہوں نے کہاں کہاں جشن نہیں منائے، انہوں نے کہاں کہاں پاکستان کو توڑنے کے لیے نعوذ باللہ اپنی ایکٹیویٹیز کا اظہار نہیں کیا، بلوچستان پہ قبضہ کرنے کے لیے انہوں نے ہتھ کنڈے استعمال کیے، اسلام پاکستان کے اندر ایک مرزئی سٹیٹ قائم کرنے کے لیے انہوں نے چنام نگر کے گرد و نواح زمینیں خریدی، ان کو پانی دیا جا رہا ہے۔ ناظرین، یہ چاہتے ہیں کہ وہاں پہ ایئرپورٹ بنے، یہ پاکستان کے اندر ایک منی اسرائیل قائم کرنا چاہتے ہیں، یہ پاکستان کے بھی غدار ہیں، یہ وطن کے بھی غدار ہیں، یہ اسلام کے بھی غدار ہیں، اور یہ قادیانی جو ہیں یہ انہوں نے جو اسرائیل کے اندر 600 قادیانی اسرائیل کی فوج کے اندر بڑھتی ہیں۔ ناظرین، جو دن رات فلسطینیوں پہ مظالم کے پہاڑ ڈھا رہے ہیں، انہوں نے ہر محاذ پہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کی، پاکستان کے اندر توڑ پھوڑ کی، پاکستان کے اندر انہوں نے ہر دہشت گردی کے پیچھے، ہر بم دھماکے کے پیچھے آپ تحقیقات کر لیں، ان کا ہاتھ ہوتا ہے۔ کوئی 800 صفحے کی کتاب ہے قادیانیت ایک دہشت گرد تنظیم، آپ اس میں پڑھ سکتے ہیں، دی پارٹیشن آف پنجاب، وہ بک آپ پڑھ سکتے ہیں، اس کے اندر ڈیٹیل سے لکھا ہوا ہے کہ قادیانیوں نے پاکستان کے ساتھ کیا کیا غداریاں کی اور کر رہے ہیں، یہ پاکستان کے کبھی بھی خیر خواہ نہیں ہو سکتے، اور یہی کام عبدالشکور مرزئی نے کیا کہ پاکستان کے خلاف جو وہاں پہ حرزہ سرائی کی۔ ناظرین محترم، یہ کیا ہونے جا رہا ہے؟ ابھی آپ دیکھتے ہیں کہ چند دن بعد عمران خان صاحب جو ہیں یہ امریکی دورے پہ جا رہے ہیں۔ ناظرین، یہ اس سے پہلے امریکی صدر کو جو فیڈ کیا جا رہا ہے، اس کی آپ تانے بانے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کہاں پہ جا کے بنتے ہیں، اور مرزئی یہ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ یہ پاکستان کے اندر جو مرزئیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا گیا، کافر قرار دیا گیا، یہ قادیانی چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر یہ قانون ختم ہو جائے اور نعوذ باللہ پاکستان کی ریاست انہیں دوبارہ مسلمان تسلیم کر لیں۔ اصل یہ سازش کی جا رہی ہے، اس لیے عمران خان کے امریکی دورے سے چند دن پہلے یہ مرزئی وہاں پہ پہنچتا ہے، مرزئیوں کے خلیفہ مرزا مسرور کے آرڈر سے پہنچتا ہے، اور یہ پاکستان کے بارے میں بک بک کرتا ہے تاکہ جیسے عمران خان صاحب وہاں پہ جائیں